औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। टाटो बच्चो, तु छु चूरमि जमात हंद बच्चे। सबकस सनिश नाव गांधी जी, किताब छ उर्दू, क्लास छ फोर्थ। बह पारा अमुक अख हिस्स आस पोरमुत और अमुक दुम हिस्स पारो आज। इंसान दोस्ती। जनूबी अफ्रीका से इंसान दोस्ती की इस जदोजहद, इंसान दोस्ती की इस जदोजहद के लिए वो मशहूर हुए। जनूबी अफ्रीका से वापसी पर गांधी जी हिंदुस्तान की सियासत में सरगर्म हुए। उन्होंने अंग्रेज़ों के खिलाफ आज़ादी की तहरीक में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया। 1942 ईस्वी में हिंदुस्तान छोड़ दो तहरीक शुरू की। आवाम ने आज़ादी के नारे में उनके साथ आवाज़ मिला दी। बिलाखिर 1947 ईस्वी में हिंदुस्तान आज़ाद हुआ। गांधी जी ने सादा ज़िंदगी बसर की। वो बहुत बड़े इंसान दोस्त लीडर थे। वो फिरका परस्ती के नासूर के खिलाफ थे। हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई आपस में हैं भाई भाई, उनकी खास तालीम थी। उन्होंने रवादारी और भाईचारे को कायम रखना सिखाया। गांधी जी रंग व नस्ल, जात पात और भेदभाव सख्त के सख्त मुखालिफ थे। उनका मानना था कि अगर गांव खुशहाल होंगे तो मुल्क भी खुशहाल होगा। इसलिए उन्होंने गांव और मुल्क की तरक्की के लिए घरेलू दस्तकारियों पर जोर दिया। चरखे को उन्होंने बड़ा रिवाज दिया। वो खुद भी चरखे पर सूत काटते थे। 20 जनवरी 1948 में नथुराम गोड़े से ने गांधी जी को उस वक़्त गोली मार दी जब वो इबादत करने की तैयारी कर रहे थे। इस तरह हमारा मुल्क एक बड़े रहनुमा से महरूम हो गया। दपान इंसान दोस्ती इस जदोजहद के लिए वो मशहूर हुए। ये एम जनूबी अफ्रीका मज इस क्रहन तो सफेदन तथा पानवी लड़ाई ओस तथ मन तम इन कि इंसान सारी बराबर आसन, इंसान सारी बराबर चाहे क्यों या सफेद ऐसी हमदर्दी वो जताना इंसान सत मज इंसान दोस्ती इस इंसान दोस्ती इस जदोजहद के लिए वो मशहूर हुए। यह गो अम खर सी दुनिया मज मशहूर। जनूबी अफ्रीका से वापसी पर जनूबी अफ्रीका पास वापस आओ गांधी जी हिंदुस्तान की सियासत में सरगर्म हुए। यह गो हिंदुस्तान चे सियासत मज सरगर्म। उन्होंने अंग्रेज़ों के खिलाफ आज़ादी की तहरीक पर बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया। एम हस न्यू हिंदुस्तान की आज़ादी मज अंग्रेज़न खिलाफ बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया। हिस न्यून 1942 ईस्वी में कुनशत 42 ईस्वी मज हिंदुस्तान छोड़ दो तहरीक शुरू की। एम हस कर अत वन अंग्रेजी पट इंडिया मूमेंट कर्म शुरू। आवाम ने आज़ादी के नारे में उनके साथ आवाज़ मिला दी। बिलाखिर 1947 ईस्वी में हिंदुस्तान आज़ाद हुआ। बिलाखिर सो गो ये आज़ाद 1947 मज 15 अगस्त 1947 मनावा आज़ादी। गांधी जी ने सादा ज़िंदगी बसर की।
یِم ہسا کٔر سادہ زندگی بسر یِم ہسا کٔر سادہ زندگی بسر وہ بہت بڑے انسان دوست لیڈر تھے یہ سا اوس زبردست انسان دوست لیڈر وہ بہت بڑا انسان دوست لیڈر تھے وہ فرقہ پرستی کے ناصر کے خلاف تھے یہ اس ات فرقہ پرستی خلاف یتھ کن آز سنس ملکس من گسان دنگا فساد مسلمان لایا کنجائنس یا عیسائی لایا یا بی مذہب کس کن نفر سے لایا تو تت خلاف اس یہ ہندو مسلم سکھ عیسائی آپس میں ہیں بھائی بھائی ہندوستانس من ووت یہ دپان اس ہندو مسلم ہند تو مسلم سکھ تو عیسائی ہم ساری بھائی بھائی ان کی خاص تعلیم تھی اہم خاص تعلیم اس یہ انہوں نے رواداری اور بھائی چارہ کو قائم رکھنا سکھایا ام اس ووت کہ رواداری اور بھائی چارہ کہ آپس میں گھس آس بھائی بھائی اکس ست گھن غلط طریقہ کرنے استعمال کہیں گھن لکھ لکھ کرنے استعمال فرقہ پرستی کرنے استعمال ان کا ماننا تھا ماننا اس کہ اگر گاؤں خوشحال ہوں گے تو ملک بھی خوشحال ہوگا ام اس ووت اگر گام آسن ٹھیک ترقی پہ تو سوری ملک آ ترقی پہ انہوں نے اسی لیے انہوں نے گاؤں میں گاؤں اور ملک کے ترقی کے لیے گھریلو دستکاری پر زور دیا توائد سا ام زور کہ گامن من کر سا گھریلو ملک ان کا ماننا تھا کہ اگر گاؤں اچھا اس لیے انہوں نے گاؤں میں اور ملک کے لیے گھریلو دستکاریں گئی گھرچہ کامہ اس کریں پنہ گھر میں سٹارٹ یم سے سن گام گسان آب مطلب ترقی ترقی کن گسان گام زن انکم ہو رہے ان آمدنی ہو رہے ان تو اسی لیے چرخے کو انہوں نے بڑا رواج دیا چرخہ چرخہ گو یندر یندر اس پانہ یندر کھوتمت برو سائیں ماج نائیں تم آس تم یہ یار تیرن تم یہ تلان سے یار پتہ یار کتان چادر بنا تم نمدہ بنا تم گرن من آج مکل تم برکز مکل آز 30 جنوری 1948 عیسوی میں نتھورام گوڈسے نے گاندھی جی کو اس وقت گولی مار دی جب وہ عبادت کرنے کی تیاری کر رہے تھے 1948 من 30 جنوری 1948 من چلو امس گول امس ناؤ نتھورام گوڈسے نے لین امس گاندھی جی اس گول اس پر عبادت کرنے کی تیاری کران اس اسی طرح ہمارا ملک ایک بڑے رہنما سے محروم ہو گیا تو امکن گو سون ملک اکس بڑس ناماور لیڈرس نش محروم اگر یہ رسا بی آسے ارتجہ پتہ بی آسے امس مری اٹھ دہ آمت دن امس آسے گول لجمس کہیں ہو سکتا ہے باقی چیز تم واریاہ آسے سنس ہندوستان آسے واریاہ کہیں بی چینج آمت کیازکہ یہ اس اک اصل نفر کھلا ذہن اس امس یہ اس ات فرقہ پرستی خلاف ام آسان نئی نئی کی قانون تہ لگمت یت ام سند ذہن کیا یہ اس یہ اس باٹلا اس یہ بیرسٹر اس یہ افریقہ من تو باقی پڑھو ان شاء اللہ سوال کران تم کرو آئندس باقی وسلم